हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इरफान याकूब। यूं तो बर्रे सगीर पाक व हिंद में कई मशहूर शख्सियात गुजरी हैं। इन्हीं में से एक शख्सियत का नाम था बाबा बुल्ले शाह। बाबा बुल्ले शाह जो कि एक सूफी बुजुर्ग गुजरे थे, एक दरवेश थे, एक मशहूर शायर थे, एक फ़िलासफ़र थे। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तारीख के अंदर ये बहुत ज़्यादा एक मकबूल शख्सियत माने जाते हैं। ज़्यादातर लोग इनको इनकी सूफी शायरी की वजह से पहचानते हैं। इनके कई नज़रियात रहे थे जो कि दीनी और दुनियावी लिहाज से बताए जाते थे। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलें बाबा बुल्ले शाह की मुकम्मल शख्सियत के बारे में जानते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। बाबा बुल्ले शाह का मुकम्मल नाम था सैयद अब्दुल्ला शाह कादरी। इनकी तारीख़ पैदाइश 1680 बताई जाती है और यह भावलपुर और मुल्तान के एक तारीखी शहर में पैदा हुए थे जिसका नाम है उच। ये इलाका भी मुग़लों की टेरिटरी में ही आता था। इनके वालिद का नाम था मोहम्मद शाह दरवेश। इनकी वालदा का नाम था फातिमा बीबी। बाबा बुल्ले शाह एक मशहूर शायर भी थे, एक सूफी बुजुर्ग भी थे। इनकी ज़्यादातर शायरी पंजाबी लैंग्वेज में लिखी गई थी। यही वजह है कि आज भी पंजाबी कौम में इनको एक रेवोल्यूशनरी शायर माना जाता है। इनकी ज़्यादातर शायरी मज़हब, सियासत और माशरती तबकात के ऊपर लिखी गई थी। ये एक पंजाबी फ़िलासफ़र भी थे जो कि अपनी शायरी की वजह से सबसे ज़्यादा मकबूल रहे थे। कास्ट के हवाले से यानी कि ज़ात के हवाले से इनका ताल्लुक़ था सैयद कौम से। अपनी इब्तदाई तालीम इन्होंने अपने वालिद मोहम्मद शाह दरवेश से हासिल करी थी जो कि ख़ुद भी एक आलिम दीन थे। बाद में इनका ख़ानदान कसूर पंजाब के अंदर शिफ्ट हो जाता है। इन्होंने अपनी बकाया ज़िंदगी थी वो कसूर के अंदर ही गुजारी थी। बाबा बुल्ले शाह ने दीनी तालीम मुकम्मल कर ली थी लेकिन उनका जो रुझान था वो रूहानी तालीम की तरफ ज़्यादा रहा था। कहा जाता है काफ़ी अरसे तक ये अपने रूहानी रहनुमा को ढूंढते रहे थे और फाइनली इनके सामने एक ऐसा रहनुमा आ जाता है जो कि ख़ुद भी एक मशहूर शख्सियत रहे थे और इन मशहूर शख्सियत का नाम था शाह इनायत कादरी। ये अपने पेशे के हिसाब से एक ज़मींदार भी थे और एक सूफी दरवेश भी थे। बाबा बुल्ले शाह ने उनसे रिक्वेस्ट करी कि मैं आपकी शागिर्दी में आना चाहता हूँ और उन्होंने बाखुशी उनको अपना शागिर्द कबूल कर लिया था। जबकि उस वक्त सिर्फ बाबा बुल्ले शाह ही इनके शागिर्दों में नहीं थे बल्कि एक मशहूर शायर थे जिनका नाम था वारिस शाह, वो भी इनके शागिर्दों में से थे। कहा जाता है जब इन्होंने अपना रूहानी उस्ताद चुन लिया था तो जितने भी इनके ख़ानदान वाले थे और दुनिया वाले थे वो इनके खिलाफ हो चुके थे और इसमें जो सबसे बड़ी वजह सामने आती थी वो थी इनकी कास्ट। कास्ट के हिसाब से ये एक सैयदजादे थे जबकि शाह इनायत कादरी उस वक्त एक आराइन पंजाबी थे। जबकि बाबा बुल्ले शाह को उस वक्त जवाब ये था कि वो इन तबकाती फ़र्क को नहीं मानते। उनके मुताबिक उनका रूहानी उस्ताद उनको मिल चुका था, उनको और कुछ नहीं चाहिए था। जी हाँ, बात हकीकत मिलती है कि इन्होंने अपने ख़ानदान की नाराज़गी को भी मोल लिया था अपने उस्ताद के लिए। बाबा बुल्ले शाह को अपनी सूफ़ी और दरवेशी के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी थी, यानी कि उनका इरादा रहा था कि वो अपने आप को रूहानी तौर पे मुकम्मल करेंगे। बाबा बुल्ले शाह का जो उस वक्त पैगाम रहा था वो था मोहब्बत, इंसानियत और सच्चाई। उनके मुताबिक ये वो बातें हैं जो कि इंसान को खुदा से जोड़ देती हैं। उनके नज़दीक दीनी और दुनियावी रसूमात बेमायने हैं खुदा से जुड़ने के लिए, यानी कि इंसान की जितनी भी इबादत होती है वो अपने लिए होती है, वो खुदा को पाने के लिए नहीं होती। ऐसा कहना था बाबा बुल्ले शाह का। जबकि बाबा बुल्ले शाह के मुताबिक अगर खुदा को हासिल करना है तो खुदा को हासिल करने के लिए इंसान में मोहब्बत, सच्चाई और इंसानियत का होना लाजमी था। जबकि उस वक्त के दीनी और समाजी तबकात ने इनको अलग अलग नाम से पुकारा था, यहाँ तक कि इनको काफिर भी कहना शुरू कर दिया था। जबकि बाबा बुल्ले शाह अपनी रिट से नहीं हटे थे और वो अपनी डगर पर इसी तरह से चलते रहे थे। जो उनका पैगाम था मोहब्बत, सच्चाई और इंसानियत का, वो इसी तरह से फैलाते रहे थे। जबकि बाबा बुल्ले शाह एक मशहूर फ़िलासफ़र, एक मशहूर शायर भी रहे थे। इनकी शायरी बहुत ज़्यादा मकबूल रही थी, ख़ास करके पंजाबी लैंग्वेज में। इनकी शायरी में ज़्यादातर सूफियाना शायरी मिलती थी। ये इस तरह की शायरी हुआ करती थी जिसमें एक मैसेज छुपा हुआ होता था और उस मैसेज को वो लोगों तक पहुँचाया करते थे। जो इनकी शायरी है वो ज़्यादातर आसान अल्फाज में मिलती है, यानी कि बिल्कुल आम से अल्फाज में की गई एक शायरी है जो कि आम सा इंसान भी आसानी से समझ सकता है। उस वक्त के दौरों में भी इनकी शायरी इंसानों के अंदर इसी तरह से मकबूल थी जिस तरह से आज भी इनकी शायरी इंसानों में मकबूल मिलती है। जबकि अगर तादाद के हिसाब से उस वक्त से लेकर अब तक का अंदाज़ा लगाया जाए तो इस वक्त करोड़ों इंसान इनको मानते हैं। इसमें हिंदू बिरादरी भी इनको मानती है और सिख बिरादरी भी इनको बहुत ज़्यादा मानती है। दुनिया में कई ऐसे नगमा निगार मिलते हैं जो इनकी शायरी को अपने गानों में इस्तेमाल करते हैं, जबकि कई कई गाने इनकी शायरी के ऊपर बनाए जा चुके हैं। इनमें से लिखा एक मशहूर गाना कहलाता है बुल्ला की जाना मैं कौन। इस पोइट्री की ख़ास बात यह थी कि इसमें इनकी अपनी ज़ात का अंसर भी था।
جو اس پوئٹری کے اندر الفاظ ملتے ہیں وہ دل کو چھو لینے والے ملتے ہیں۔ یہ وہ الفاظ ہیں، یہ وہ کلمات ہیں جن کو سن کے کئی دل پگھل جاتے ہیں۔ آ جاتے ہیں جتنے مسلم ان کی شاعری کو نہیں پڑھتے، اس سے زیادہ ہندو اور سکھ ان کی شاعری کو پڑھا کرتے ہیں، اور جو بات حقیقت ملتی ہے وہ اپنا میسیج بھی انہی لوگوں تک ڈیلیور کرنا چاہتے تھے۔ اس پوری شاعری کے اندر ہمیں ایک میسیج ملتا ہے۔ اس شاعری میں دنیاوی مرتبات اور دنیاوی شناخت کو رد کرتے ہوئے خود شناسی کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ یعنی بابا بلے شاہ کے مطابق دنیاوی اور دینی رسومات سے خدا کے قریب نہیں جایا جا سکتا جب تک انسان کے اپنے اندر محبت اور سچائی موجود نہ ہو۔ بابا بلے شاہ کے مطابق محبت ہی سب سے بڑی عبادت ہے۔ ان کی انہی باتوں کی وجہ سے کافی لوگ ان کے مخالف بھی رہے تھے۔ کئی دینی طبقات کے لوگوں نے ان کو کافر تک کہہ دیا تھا۔ یعنی یہ بات حقیقت ملتی ہے کہ اس وقت ان کی شاعری کافی زیادہ کنٹروورشل رہی تھی۔ اس وقت شاعری سب سے بڑا میڈیم ہوتا تھا کمیونیکیشن کا۔ ان کے مطابق جو یہ اپنا میسیج ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں لوگوں کو، وہ غلط ہے۔ جبکہ اگر آج کے دور کے حساب سے دیکھیں تو جو ان کا میسیج تھا وہ مسلمز کے لیے نہیں تھا۔ یعنی وہ اپنا میسیج جن لوگوں کو ڈیلیور کرنا چاہتے تھے وہ ان تک ڈیلیور ہو جاتا تھا، اور یہی وہ ریاضت تھی جو بابا بلے شاہ نے کی تھی۔ یعنی کہ روحانی منزل تک پہنچنے کے لیے انہوں نے اپنا میڈیم چنا تھا اپنی شاعری کو۔ ان کی شاعری میں ایسے دل لبھانے والے الفاظ ہوتے تھے جو انسان کو اپنی طرف کھینچ لیتے تھے، اور وہ اپنا ایک گہرا اثر چھوڑتے تھے ان کے پڑھنے والوں کے اوپر۔ یہی وجہ تھی کہ بابا بلے شاہ نے اپنا میسیج ڈیلیور کرا لوگوں تک اپنی شاعری کے ذریعے۔ جبکہ اس وقت بھی کئی ایسے طبقات ملتے تھے جو ان کی بات کو نہیں سمجھتے تھے اور ان کو ایک کافر پکارنے لگے تھے۔ ان کی شاعری نے جو سب سے زیادہ اپنا امپیکٹ ڈالا تھا وہ پنجابی قوم کے اوپر ڈالا تھا۔ پنجابی لوگ آج بھی ان کی شاعری کو پڑھا اور سنا کرتے ہیں، چاہے اس میں ہندو پنجابی ہوں، سکھ پنجابی ہوں یا پاکستان میں رہنے والے پنجابی ہوں، سب ان کو بہت زیادہ مانتے ہیں۔ یہی وجہ رہتی ہے کہ بابا بلے شاہ کا جو میسیج تھا وہ لوگوں کے دلوں تک پہنچ جاتا ہے آج بھی۔ پہلے کے دوروں میں درویشی کے الگ الگ طریقے ہوتے تھے، ان میں سے ایک یہ طریقہ بھی ہوتا تھا جس میں الفاظ کے ذریعے لوگوں تک پہنچا جاتا تھا، اور یہ وہ طریقہ تھا جس نے کئی دلوں کے اوپر اثر کرا ہے۔ کئی دلوں کو ان الفاظوں نے موم کرا ہے، اور کئی زبانوں نے ان الفاظوں کو سن کے ہی شہادت کا کلمہ پڑھا ہے۔ ان کی شاعری میں ایک ایسا میسیج ملتا تھا جو کہ محبت اور امن کا میسیج ہوتا تھا۔ یہ وہ میسیج ہوتا تھا جو انسان کو خدا سے جوڑ سکتا تھا، اور بابا بلے شاہ کا بھی اپنی زندگی میں صرف یہی مقصد رہا تھا، خدا کی تلاش۔ بابا بلے شاہ کے مطابق انسان صرف اور صرف خدا کو اسی صورت میں ڈھونڈ سکتا ہے جب اس کا ظاہر بھی اچھا ہو اور اس کا باطن بھی اچھا ہو۔ یعنی اگر مکمل طور پہ کسی انسان میں اچھائی ملتی ہے، ظاہری بھی اور باطنی بھی، تو وہ خدا سے قریب تر ہو جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا میسیج تھا جو کہ اللہ کی وحدانیت کا میسیج تھا، اور یہ بہت آسانی سے لوگوں کے دلوں تک اپنا میسیج پہنچا دیا کرتے تھے۔ ان کی شاعری بھی بہت عام سادہ پنجابی الفاظوں میں لکھی گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ ان کی شاعری کو آج بھی پڑھتے ہیں۔ آج بھی ان کی صوفی شاعری کے اوپر کئی کلام پڑھ لیے جاتے ہیں۔ یہ بات حقیقت ہے کہ جو ان کی شاعری ہے وہ سب سے زیادہ گانوں کے اندر ہی پاپولر رہی ہے، جبکہ ان کا یہ میسیج گانوں کی صورت میں ہوں یا کتاب کی صورت میں ہوں، یہ لوگوں کے دلوں تک پہنچ جاتا ہے۔ ان کی شاعری پنجابی فوک میں اور صوفی گانوں میں پڑھی جاتی ہے۔ پنجابی زبان میں جب ان کی شاعری کو پڑھا جاتا ہے تو اپنا الگ رنگ ہی پیش کرتی ہے۔ بابا بلے شاہ کا انتقال 1757 میں ہو گیا تھا۔ ان کی قبر قصور پنجاب کے اندر موجود ہے۔ آج بھی ان سے عقیدت رکھنے والے لوگ لاکھوں کی تعداد میں ان کے عرس پر پہنچ جاتے ہیں۔ ان میں ہندو برادری سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، جبکہ مسلموں کا بھی کئی بڑا مجمع ان کے مزار پر پہنچ جاتا ہے۔ فائنل کنکلوژن میں بابا بلے شاہ کی جو تعلیمات ملتی ہیں اس میں انسانیت، محبت اور سچائی کا درس ملتا ہے۔ یہ وہ راہ ہے جس کے اوپر چلتے ہوئے انسان خدا کو پا لیتا ہے۔ دوستوں، ہوپ آپ کو یہ ویڈیو انفارمیشن اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔